अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका टैक्स दोस्त और टैक्स होस्ट एंथनी विलियम्स और आप देख रहे हैं टैक्स दोस्ती रिपोर्टिंग वीडियोस। आज है 21 मई 2019, 21 ऑफ मई 2019। और जितने लोग जो टैक्स फाइलर्स हैं और या जो इस एसेट डिक्लेरेशन ऑर्डिनेंस 2019 से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, उनका एक मेन सवाल है कि जी रूल्स कब आएंगे, यानी कि हम कब जो है अपनी टैक्स रिटर्न्स को रिवाइज कर सकेंगे या ये एमनेस्टी से फ़ायदा उठा सकेंगे। तो अब इस वीडियो में हम आज जो है ना रूल्स पर बात नहीं करेंगे, सिर्फ रूल्स अभी कहाँ तक पहुँचे हैं उस पर बात होगी। डॉन अखबार में आज एफबीआर नोटिफाइज रूल्स फॉर एमनेस्टी स्कीम के नाम से एक आर्टिकल प्रिंट हुआ। रूल्स आज मंडे की शाम को जो है ना अनाउंस हुए थे। आज ट्यूसडे है और 22 कल तक जो है ना ड्राफ्ट सूरत में रहेंगे, लोग इस पे कमेंट्स करेंगे और कमेंट्स करने के बाद ये 22 तारीख को या 23 तारीख को फाइनल होंगे। तो जब फाइनल होंगे तो हम यानी थर्सडे से मोस्ट प्रॉब्ली थर्सडे यानी 23 मई को या 24 मई से हम जो है रूल्स पर डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे। अभी इस आर्टिकल में थोड़ा सा देख लेते हैं कि क्या बात है, फिर हम चेयरमैन एफबीआर शबर जैदी और ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के हवाले से एक बात करेंगे और टैक्स दोस्ती का जो लिंक है उनके साथ, तो उस पर थोड़ी सी बात होगी। फेडरल बोर्ड ने रूल्स जो हैं वो इस एमनेस्टी स्कीम के, इस टैक्स डिक्लेरेशन स्कीम के जो है ना अनाउंस कर दिए हैं। 4 पेज के हैं, उसका नाम है एसेट डिक्लेरेशन प्रोसीजर एंड कंडीशन रूल्स 2019। मई 22 मई तक से पहले फाइनलाइज होने हैं। जब फाइनलाइज हो जाएंगे तो फिर डिटेल डिस्कशन होगी। जो रूल्स हैं वो 5 दिन बाद आए हैं। मई 15 को ऑर्डिनेंस आया था और 5 मई, इस पे भी मैं बात करूंगा कि शबर जैदी साहब ने, चेयरमैन एफबीआर जो नए आए हैं, उन्होंने क्या कहा था। और ये जो है जून 30 तक ये स्कीम जाएगी। अच्छा, अब इन रूल्स में आपको 4 मेन चीजें पता चलेगी। मैनर ऑफ डिक्लेरेशन, किस तरीके से आपने डिक्लेयर करना है, कौन कौन सी कंडीशन है जो आपने पूरी करनी है, यानी डिक्लेयर करते हुए आपने फॉर एग्जांपल जो कैश है वो इन हैंड नहीं शो कर सकते बल्कि उसको बैंक डिपॉजिट करना है। उसके अलावा जो टैक्स उसके ऊपर पे करना पड़ेगा, कैश पे, प्रॉपर्टी पे, फॉरेन एसेट्स पे, उसका क्या तरीका है, और पेमेंट ऑफ टैक्स का भी तरीका बताया जाएगा कि कैसे करना है, और जो अदर कानून है वो भी, और रिवीजन ऑफ डिक्लेरेशन कैसे होगी। तो बेसिकली मैनर, कंडीशन, पेमेंट ऑफ टैक्स अंडर अदर लॉज एंड रिवीजन ऑफ डिक्लेरेशन, बेसिकली फोकस रिवीजन पे। लेकिन यहाँ पर मैं बात रोक लूंगा कि आपकी एग्जिस्टिंग टैक्स रिटर्न्स रिवाइज होंगी। प्रीवियस जो एसेट डिक्लेरेशन स्कीम थी पिछले साल की 2018 के, उस तरह से अलग पेज नहीं होगा, तो आपके एग्जिस्टिंग फाइनेंशियल सिस्टम में होगी। अब वो कह रहा है कि इन इनकॉर्पोरेशन ऑफ अनडिस्क्लोज एसेट्स के लिए जो है ना ये सारी बातें बताई गई, और जो मेन डेट है वो 30 जून 2018 की है कि उसके हिसाब से सारा कुछ होगा। अब बहुत सारे सवाल आ रहे हैं, हमारे व्यूअर हैं हमजा साहब पिंडी से, उसके अलावा और लोगों ने भी कॉल की है। उन्होंने तो इजाज़त दी कि उनका नाम ले लें वीडियो पे, कि बेसिकली कौन सी टैक्स रिटर्न फाइल करनी है, मैंने एसेट इस दिन पे खरीदा, ऐसे हुआ है, उसके अलावा फिर मैं इसकी पेमेंट कैसे करूंगा, इसकी डीसी वैल्यू यूज करूंगा, एफबीआर वैल्यू यूज करूंगा। तो बिल्कुल ये सारे सवालों के जवाब जो है वो एफबीआर पे, अगर आप साइट पे चले जाएं तो ये ड्राफ्ट के नाम से है, तो ड्राफ्ट है इस वक्त, और ये रूल्स बिल्कुल मौजूद है, यानी ये रूल्स इशू हो गए हैं। और इसके अंदर जो है ना उन्होंने उसका नाम, डेफिनेशन दी है। जैसे आपने देखा ना कानून था, लॉ था, ऑर्डिनेंस था, तो इसी तरह उसके रूल्स हैं। लेकिन ये चूंकि टेक्निकल चीजें हैं और हो सकता है कि ये वाली लाइन चेंज हो जाए आज कल, या इसमें जो तरीकेकार बताया गया है फॉर कंडीशन फॉर मेकिंग डिक्लेरेशन, देखें ना वो मैनर का जिक्र किया गया कि मैनर क्या करना है, डिक्लेरेशन शैल बी फाइल्ड ऑन द फॉर्म स्पेसिफाइड ऑन दी वेब पोर्टल। अब आयरस में भी बार बार सवाल, अभी भी यूट्यूब में प्रीवियस वीडियो पे भी कमेंट आया कि जी आयरस में नजर नहीं आ रहा कौन सा फॉर्म है। पहले तो टैक्स एमनेस्टी का या डिक्लेरेशन का एक फॉर्म नजर आ रहा था 2018 की स्कीम, अब इसमें लग रहा है कि एग्जिस्टिंग टैक्स रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी। तो ये कह रहा है कि फाइलिंग ऑनलाइन ही होगी, सेक्शन 3 फिर सेक्शन 4। देन अगेन आज एक्सप्लेनेशन नहीं है रूल्स की,
رولز چینج ہو سکتے ہیں. پلس رولز کے پیچھے ایک بیک گراؤنڈ بھی ہے جس میں میرا خیال ہے بے نامی قانون کو بھی سمجھنا ضروری ہے. رولز اگر جمعرات سے ہم شروع کرتے ہیں اور 2-3 دنوں میں اس کو کمپلیٹ کر لیں گے تو پھر نیکسٹ ویک منڈے سے میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کی سپورٹ سے یہ بے نامی قانون کو بھی دیکھنا اور بے نامی کے جو اصول ہیں ان کو بھی دیکھنے کی ضرورت کم از کم اتنے حد تک جتنے حد تک یہاں پہ لنک ہے. پھر اس کے علاوہ فیڈرل ایکسائز سیلز ٹیکس کا قانون بھی ہے جو پارٹ 5 تھا, اس میں سندھ ریونیو بورڈ نے بھی ایک ایمنسٹی کر دی ہے کہ وہ سیل جو آپ سروسز کی شو کریں گے اس اپنی ریوائزڈ اینیول انکم ٹیکس ریٹرن میں, اس کو وہاں پہ پھر اپنی سندھ ریونیو کی بھی آپ نے کرنی ہے, پنجاب کو بھی کرنا پڑے گا اس طرح, اور باقی صوبوں کو بھی سروس ٹیکس کے لحاظ سے, تو وہاں سے بھی رولز آئیں گے. تو کام کافی ہے, آپ لوگوں کی سپورٹ ضرورت ہے کہ یہ ویڈیوز ٹائم پر بنے اور کریکٹلی بنے. آپ اس وقت یہ رولز دیکھ رہے ہیں جو ایسٹ ڈکلیریشن اسکیم کی ہے, اس میں پیمنٹ آف ٹیکس کا بھی طریقہ ہے وہ جو باقی قوانین کے بارے میں بتایا. باقی قوانین سے مراد ہے کہ انکم ٹیکس لا, فیڈرل ایکسائز اور سیلز ٹیکس کے تحت کون کون, اور پیمنٹ آف ٹیکس فار اوریجنل ڈیمانڈ, یہ ساری چیزیں اب کیا ہیں ان کو ڈسکس کریں گے سیکشن بائی سیکشن, کلوز بائی کلوز. تو یہ رولز آگے ہیں جس پہ مختصر باتیں, پھر دوبارہ انہوں نے کچھ باتیں, یہ جو باتیں لکھی ہے کہ 150% بڑھا کے ایف بی آر کرنا ہے اور ویلیو آف ریئل اسٹیٹ کنسیڈر ہوگی, ڈی سی کی ویلیو اس کو بھی 150% بڑھانا ہے جہاں ایف بی آر کی ویلیو نہیں ہے. یہ بھی آپ کے سوالات ہیں. تو قانون کے لحاظ سے اگر آپ کچھ پوچھ رہے ہیں تو پھر تو اس کا جواب تو موجود ہے, کیونکہ قانون کہتا ہے ایف بی آر کی ویلیو یوز کرو, اگر ایف بی آر کی نہیں ہے تو ڈی سی ویلیو یوز کرو 150%. پھر میں نے کہا ڈی سی ویلیو نہیں ہے تو ایک کوئری اٹھے گی کہ فورن ایسٹس کے لیے کون سے ویلیو یوز کریں, تو وہاں پہ آپ وہاں مارکیٹ پلیس مارکیٹ ویلیو یوز کریں گے. تو اس طرح کی بات, یہ قانون آخری 2-3 پیراگراف قانون سے. لیکن اب ہم بات کرتے ہیں آنریبل شبر زیدی صاحب کے, اور جو چیئرمین ایف بی آر بنے ہیں پچھلے فرائیڈے کو, اور عمران خان کو جو سجیشنز ٹیکس دوستی نے دی تھی. اس کے لیے میں جاؤں گا ٹیکس دوستی کے یوٹیوب چینل پر, اگر آپ جائیں اور مین ہوم پیج کے بعد اگر آپ ویڈیوز پہ کلک کریں تو ویڈیوز پہ آپ کو بالکل ڈیٹ وائز, یعنی اگر آپ یہاں دیکھیں تو یہ جو ہے ڈیٹ وائز جو ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں, ایک تو ہم لوگ سارے اکاؤنٹنٹ ہی ہیں جو ٹیکس دوستی کی ٹیم ہے, تو اکاؤنٹنٹس کا کام ہوتا ہے ہر چیز کو ترتیب میں لانا تاریخ کے حساب سے. تو پہلی ویڈیو سے ہی بیسکلی اس کا ویڈیو کا نام, اس کا پارٹ, جیسے ایسٹ ڈکلیریشن پارٹ 1, پھر پارٹ 2, 3, 4, 5, 6, یہ آپ دیکھ جو ہے نا ترتیب سے ہیں. پھر ساتھ میں سلیش کر کے کہ ٹیکس دوستی رپورٹنگ, اور پھر یہاں آپ کو نظر نہیں آ رہا, لیکن پھر ایک ڈیٹ بھی آتی ہے جو تھوڑا سا اگر ہم نیچے آ جائیں, جس سے نیچے کی ویڈیوز میں آپ دیکھیں گے کہ ڈیٹ کا بھی ہے کہ 30 جنوری 2019 کی یہ ویڈیو. اچھا, اب میں بات کر رہا تھا چیئرمین ایف بی آر کی, اور ہم ٹیکس ایسٹ ڈکلیریشن آرڈیننس 2019 کے رولز جب فائنلائز ہو جائیں گے کل 22 تاریخ کو, تو پرسوں سے اس پہ ڈیٹیلڈ ویڈیوز بنائیں گے جن سے آپ کو انفارمیشن مل سکتی ہے. دین اگین کنسلٹنٹ اور ٹیکس پروفیشنل کو کنسلٹ کرنا ضروری. ہم نے ایک میسج کیا تھا شبر زیدی صاحب کو, ایک آرٹیکل آیا تھا کہ جی وہ اپوائنٹ ہونے لگے ہیں, تو ہم نے ان کو میسج کیا تھا کہ سر آپ ایف بی آر کے چیئرمین نہ بنے. جو لوگ نہیں جانتے کہ آنریبل سید شبر زیدی کون ہے, تو یہ ایک ورلڈ ریناؤنڈ پاکستانی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں جو ٹیکس میں ہمارے حساب سے, تو ہم بھی چارٹرڈ اکاؤنٹنسی پروفیشن میں ہم سارے ٹیکس دوست, تو بیسکلی ہمارے لیے تو یہ لیجنڈ ہے, ہم ان کو استاد مانتے ہیں. بے شک ان سے ڈائریکٹلی ملاقات کبھی نہیں ہوئی, لیکن ان کی جو اوپینینز ہوتے ہیں, ان کی جو ویڈیوز ہوتی ہیں, سارا کچھ ہم دیکھتے ہیں, تو وہ ہمیں گائیڈ کرتے رہے. اب وہ ایف بی آر کے چیئرمین جب بن رہے تھے تو ہم نے اس ویڈیو میں انہیں کہا کہ سر آپ یہ پوزیشن اس لیے نہ لیں کیونکہ آپ جو ہے ایف بی آر کے 2 حصے ہیں, ایک ہے پالیسی یعنی لا کا حصہ, ایک ہے ایڈمنسٹریشن. تو آپ تو پالیسی اور لا کے سائڈ پر شبر زیدی صاحب رہے ہیں. آپ نے اپنے بڑے بڑے جو کلائنٹس ہیں, پاکستان کے ٹاپ 100 سکسیسفل بزنسز یا کمپنیز یا بڑے جو کلائنٹس ہیں, ان کو آپ ریپرزینٹ کرتے رہے ایف بی آر کے سامنے. تو آپ کو تو پتہ ہے کہ کس طریقے سے ٹیکس اوائڈنس ہوتی ہے, اس کے علاوہ ایف بی آر کے اندر کیا معاملات ہوتے ہیں. تو یہ سب کچھ آپ کو پتہ ہے, ٹیکس چھپایا بھی کیسے جاتا ہے اور ڈکلیئر بھی کیسے جاتا ہے, اس کے آپ ایکسپرٹ ہیں.
اب آپ ایڈمنسٹریشن سائڈ پہ جا رہے ہیں، یعنی اب آپ کا کام ہوگا ٹیکس کمپنیز سے، کمپنیوں سے، بڑے بزنسز سے، چھوٹے کاروبار سے، دکانوں سے ٹیکس وصول کرنے کا۔ تو آپ کو سارے طریقے پتے ہیں ٹیکس چھپانے کے، اور اگر آپ ویور اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور آپ جاننا چاہتے ہیں کہ ٹیکس چھپانے کے کون کون سے طریقے کے، کیسے جو ہے نا ابھی تک ایف بی آر جو ہے وہ آپ تک نہیں پہنچ سکا، ٹیکس کلیکٹ نہیں کر سکا، شاپس ہو گئے، انڈیویجول ہو گئے، کمرشل ایریا ہو گیا، تو ہماری ویڈیو ہے جو 2 دفعہ لگی ہے، عمران خان کو میسج ہے یہ بھی لگی ہے، اور اس کے علاوہ یہ ٹیکس دوستی میسج ٹو عمران خان آنریبل پرائم منسٹر، جس میں ہم نے ڈیٹیلڈ جو ہے کیا کہتے ہیں طریقہ انکم کی ڈفرنٹ ٹائپس کے حساب سے، کہ سیلریڈ انکم، انکم فرام بزنس، کیپٹل گین جس میں ہم کل اموویبل پراپرٹی کی بات کر رہے تھے کل ویڈیو میں، اس کے علاوہ انکم فرام ادر سورسز، اور رینٹل انکم کے ہیڈز کے نیچے کیسے مختلف لسٹوں کو کمپیئر کر کے، جو کہیں ایس سی سی پی کے پاس ہے، کہیں ایکسائز ڈیوٹی کے پاس ہے، کہیں بلڈنگ پراپرٹی والوں کے پاس ہے، ان کو کمپیئر کر کے آپ نئے ٹیکس پیئرز جو ہے نا لا سکتے ہیں، کم از کم 1 ملین یعنی 10 لاکھ ٹیکس پیئر لا سکتے ہیں۔ تو وہی لسٹوں کی بات جو ہے نا، اور وہ بات جو ہے پچھلے دنوں میں، پچھلے 3 دنوں سے شبر زیدی صاحب ہر چینل پر آ رہے ہیں، کراچی چیمبر آف کامرس، اسلام آباد چیمبر آف کامرس جا رہے ہیں، اور وہی بات کریں، کیونکہ ہم اکاؤنٹنٹ ہیں، وہ تو بہت آگے ہم سے ہیں، لیکن اسی اپروچ سے انہوں نے بات کی۔ تو اب اس ویڈیو میں جو میں زیادہ طویل نہیں ہوگی، میں ان کی بات کرنے لگا ہوں جو شبر زیدی صاحب نے پچھلے 3-4 دنوں میں پریس کو، ٹی وی پہ، مختلف فورمز پہ بات کی ہے، جس کے لیے ہم نے یہ بھی کیا ہے کہ اگر آپ ویڈیوز کے بعد پلے لسٹ کو کلک کریں گے تو آپ کو مختلف پلے لسٹ ملیں گی۔ تو ہم نے ایک ایف بی آر چیئرمین پاکستان کے نام سے بھی ایک پلے لسٹ بنا دی، بہت ساری پلے لسٹ ہیں جو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ مختلف وکیل ہو گئے، اکاؤنٹنٹس ہو گئے، ہماری ویڈیوز ہوگی، نان ریزیڈنٹ، ریزیڈنٹ پاکستانیز کی ٹیکسیشن ہو گئی، تو ایف بی آر چیئرمین پاکستان کے نام سے ہم نے ویڈیوز بنائی ہیں۔ پلس جو ہم ویڈیوز لائک کرتے ہیں وہ ٹیکس دوستی کا چینل، تو آپ ان کو بھی فالو کر سکتے ہیں، اس میں بھی بہت ساری ہوتی ہیں۔ رؤف کلاسرا صاحب کی ویڈیو ہے لیٹسٹ، جو وہ آپ چینل پر آپ جا رہے ہیں، جو آپ چینل جو ہے وہ اس جرنلسٹ کا ہے، حسب حال والے ان کا ہے جو سٹارٹ کرے، اور وہ جتنے بھی اچھے اوتھینٹک آنسٹ جرنلسٹ ہیں ان سب کو ایک چینل پہ لا رہا ہے۔ تو آپ چینل انٹرسٹنگ ہوگا کہ اگر سارے کریڈیبل جرنلسٹ ایک جگہ پر آ جائیں تو پھر رپورٹنگ جو ہے نا ملک میں تبدیلی بھی آئے گی۔ تو چیئرمین جو ہیں وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں، ورلڈ ریناؤنڈ ہیں، ٹیکس ایکسپرٹ ہیں۔ تو ایف بی آر کے فرسٹ ٹائم ایسے چیئرمین لگے جو پرائیویٹ سیکٹر سے آئے ہیں، تو وہ جا کے وہ باتیں کر رہے ہیں جو پرائیویٹ سیکٹر میں انہیں پتہ ہے کہ جو ہے شاپس والے ٹیکس نہیں دیتے، اس وجہ سے برڈن انڈیویجولز پر ہے یا وہ۔ تو اس سے آگے جو ہے نا میں بات کروں گا، آپ یہ پلے لسٹ میں جا سکیں گے، میں بات کروں گا کہ انہوں نے کیا باتیں کی ہیں، اور سمپلی صرف جو ہے نا ویڈیو مقصد یہ ہے کہ یہ 7 مئی 2019 کی ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا جی، شبر زیدی صاحب نے بیسیکلی کیا کیا، تو سب سے پہلے انہوں نے بات کی کہ جو پرنسپل، جو پالیسی یا ایف بی آر کو چلانے کا لا والا سائڈ تھا نا، یعنی ایف بی آر کا کام ہے ٹیکس کلیکٹ کرنا، قانون بتانا، شاپ کیپر سے لے کے، بزنس مین سے لے کے، انڈیویجول سے لے کے، ہر وہ شخص جس پہ وہ قانون اپلائی ہوتا ہے، اور تقریباً پاکستان میں 21 کروڑ میں سے 1 کروڑ لوگوں پہ اپلائی ہوتا ہے، اور 1 کروڑ لوگوں کو یعنی 10 ملین 100 لاکھ لوگوں کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنی چاہیے۔ فی الحال صرف 10 لاکھ لوگوں 100 لاکھ لوگوں کو فائل کرنی چاہیے، فی الحال صرف 20 لاکھ لوگ جو ہے نا ٹیکس ریٹرن فائل کرتے ہیں، تو 2 ملین لوگ فائل کرتے ہیں، 10 ملین لوگوں کو ٹیکس ریٹرن فائل کرنی چاہیے۔ تو اگر آپ اپنی ٹیکس فائلنگ کر رہے ہیں، اچھی بات ہے، موٹیویٹڈ رہیں، آپ کو بہت سارے اور لوگ جوائن کرنے لگے ہیں، پھر آپ ان کے سینئر ہوں گے، آپ بڑا کلیئرلی بتا سکیں گے کہ دیکھیں ہم تو پہلے سے ٹیکس ریٹرن فائلنگ کر رہے تھے، ہاں ٹھیک ہے کچھ اس میں کچھ چیز رہ جاتی تھی، کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تھی، کوئی کنسلٹنٹ کی غلطی ہو جاتی تھی، تو اب جو ہے نا ایسٹ ڈکلیریشن اسکیم میں ہم اس کو ڈکلیئر بھی کر رہے ہیں، اس کے رولز کی بات کریں گے تھرسڈے کو۔ شبر زیدی صاحب نے سب سے پہلی جو اصول کی بات کی وہ یہ کی، ہم نے انہیں منع کیا کہ آپ جوائن نہ کریں، اس کی وجہ تھی کہ ہمارا خیال تھا کہ یہ جو لسٹیں ہیں اور یہ جو طریقے ہیں وہ وہاں آ کے اس کو اور دبا دیں گے، اور پھر پبلک کو بھی نہیں پتہ چلے گا، کیونکہ ٹیکس دوستی پہ بھی کم بات ہوتی ہے، اور ویسے لوگوں کو نہیں پتہ کہ کیوں نہیں
जो लोग पैसे कमा रहे हैं उनसे टैक्स क्यों नहीं कलेक्ट होता, एफबीआर उनको पकड़ती क्यों नहीं है, कौन से बहाने बनाती है। तो शबर जैसी साहब को वो भी पता है, तो उन्होंने पहली जो असूली बात की वो ये कि जो वो प्रैक्टिस करते रहे हैं लॉ की, इनकम टैक्स लॉज की और टैक्स पॉलिसी की, और अब वो एडमिनिस्ट्रेशन यानी कमिश्नर कहाँ लगेगा, कौन से एरिया में कौन सर्वे करेगा। जैसे उन्होंने कहा कि ईद के बाद जो है, बजट के बाद वो एक एक बिजनेस के पास जाएंगे, एक एक दुकान के पास जाएंगे, उनसे पूछेंगे आप टैक्स फाइलिंग क्यों नहीं करते। तो ये सारी चीज़ें जो हैं उनको पता है कि कहाँ से लिस्टें मंगानी हैं, किस लिस्ट को किसके साथ कंपेयर करनी है। तो जो उन्होंने कहा कि पॉलिसी और जो वो एडमिनिस्ट्रेशन है वो इतनी मिक्स हो गई है कि अब एडमिनिस्ट्रेशन में भी एक ऐसा बंदा है जिसको पॉलिसी और कानून का पता हो, उस मुताबिक वो कमिश्नर्स को बताए। जो कमिश्नर्स हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, एफबीआर का 22,000 का स्टाफ है, जो मेरे उस्ताद डॉक्टर इकरामुल हक जिस पे आर्टिकल्स भी लिखते हैं और बताते रहते हैं, वो 22,000 का स्टाफ भूल गया है कि वो वहाँ क्यों मौजूद है। एक बड़ी गोल्डन बात उन्होंने कल की, आज न्यूज़ को जो उनके बिजनेस एंकर है उनको जब जवाब दे रहे थे शबर जैदी साहब, मैं तारीफ इसलिए कर रहा हूँ कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि बातें छुपाएंगे, लेकिन ये आते साथ ही इन्होंने, जैसे हम टैक्स दोस्ती में आपको बहुत सारी बातें बताते हैं ताकि अगर कंसल्टेंट को ना पता हो तो आप उसको बताएं, या कंसल्टेंट को पता हो कि कम से कम आप अवेयर हैं इन बेसिक बातों में। बहुत टेक्निकल कोई चीज़ हो वो तो आपका कंसर्न नहीं है, लेकिन वो है। तो शबर जैदी साहब आके आम जुबान में बड़ी सारी बातें करी, तो एक गोल्डन बात उन्होंने की कि टैक्स का पाकिस्तान में मकसद मेन ये है कि अमीर से लिया जाए, रियल इनकम पे लगाए, और ये एक टेक्निकल कॉन्सेप्ट है, रियल इनकम पे लगे, ना कि विद होल्डिंग हो कि मतलब एक बंदा मोबाइल है और उसकी इनकम ही कुछ नहीं है, वो साल का जो है ना क्या कहता है 1,00,000-2,00,000 रुपए कमाता है, 4 लाख से कम, तो वो तो टैक्सेबल इनकम ही नहीं है, और उस पर वो जो है ना 500 रुपए तक इनकम टैक्स पे करे, तो ये ज्यादती है। उससे जो है ना कितना आप जो है 5% टैक्स ले रहे हैं, तो इतना टैक्स उसका नहीं बनता। जो करोड़ों रुपए कमा रहे हैं उनको लाखों रुपए जो है ना टैक्स देना चाहिए, और टैक्स के अंदर फिर बेनिफिट्स भी हैं, वो बेनिफिट्स भी उनको लेने चाहिए। तो टैक्स सिस्टम का मकसद महंगाई करना नहीं है, उसका यह है कि अमीर आदमी की एक्चुअल इनकम पे वो भी कमिश्नर वगैरह फैसिलिटेट करेंगे, और वो अमीर लोग, अमीर बिजनेसेस, बड़ी कंपनीज, बड़े ऑर्गेनाइजेशंस अपना वॉलंटरी बेस पर टैक्स देंगे, और वो फिर गवर्नमेंट के पास है, और गवर्नमेंट जो है मिडिल क्लास और गरीब लोगों को हेल्प करे जो अफोर्ड शायद उस टाइम पे नहीं कर सकते, एजुकेशन, हेल्थ वगैरह वगैरह। तो ये है गोल्डन चीज जो है। तो अगर कोई चेयरमैन एफबीआर का लग जाए जिसको ये पता हो कि मुल्क में मुनसिफाना तकसीम, दौलत की तकसीम के लिए टैक्स सिस्टम्स पूरी दुनिया में यूज होते हैं, और अमेरिका, स्वीडन, जहाँ पे इमरान खान एग्जाम्पल देते हैं कि जो कामयाब मुल्क हैं जहाँ लोग खुश हैं, वहाँ टैक्स जो है ना हरासा करने के लिए, परेशान करने के लिए यूज नहीं होता, बल्कि वो यूज होता है कि जिसकी गुड लक रही, जिसको खुदा ने ब्लेस किया, और जो है उसको उसने ज्यादा इनकम कमा दी अपने एवरेज बाकी साथियों से जायज तरीके से, तो वो उसका कुछ हिस्सा पे करे, और वो जो है यूज हो गवर्नमेंट चलाने के लिए, गवर्नमेंट की जरूरत, आर्मी चलाने के लिए, वेलफेयर ऑफ द पीपल के लिए यूज हो, लोगों के वेलफेयर के लिए। तो ये गोल्डन असूल जो है शबर जैदी साहब को याद है, उन्होंने पब्लिकली डिक्लेयर किया, बड़ी खुशी की बात है। तो उन्होंने कहा कि जो अब एडमिनिस्ट्रेशन का एक्सपीरियंस मेरे पास ना भी हो, यानी कि मैंने ये एफबीआर का इदारा तो नहीं चलाया, उन्होंने अपना बहुत बड़ा फर्गसन फर्म है, चार्टर्ड अकाउंट फर्म, वो बहुत बड़ा इदारा है, वो चलाया, बहुत सारे बड़े इदारों को और हुकूमत को प्रीवियस एसेट डिक्लेरेशन स्कीम में भी इन्होंने इनपुट दिया था। तो वो उन्होंने बड़े से बड़ा इदारा चला, लेकिन अगर एफबीआर को उन्होंने नहीं भी डे टू डे रन किया, तो अब वो पॉलिसी ठीक करेंगे तो कमिश्नर्स को भी और टैक्स वालों को भी याद आ जाएगा कि टैक्स पेयर्स को तंग करना सबसे पहले, क्योंकि वो तो इजी होता है, रिकॉर्ड में अवेलेबल होता है, और फिर बहुत सारे नॉन टैक्स पेयर्स को तंग करना जो है ना उनका काम नहीं है, बल्कि फैसिलिटेट करना है ताकि वॉलंटियर बेसिस पे एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स भी पेमेंट करें और नए टैक्स पेयर बने। टैक्स दोस्ती भी चाहती है कि 20 लाख टैक्स फाइलिंग ना हो जो इस साल होगी फर्स्ट टाइम पाकिस्तान की हिस्ट्री में, बल्कि 10 मिलियन, 2 मिलियन के बजाय 10 मिलियन लोगों को टैक्स रिटर्न फाइल करना चाहिए। हर बंदे का टैक्स कम होगा। जैसे उन्होंने कहा कि फिर वो इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं, सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स, वो सारा कुछ जो है कम करते जाएंगे,
جیسے جیسے ہوگا. اسی طرح اگر آپ جو ہے ایک سیکوینس میں دیکھنا چاہتے ہیں کیا ہو رہا ہے تو یہ جو ہمارا بلاگ ہے ٹیکس دوستی کا اس کے اوپر آرٹیکلز جو ہے نا ایک ترتیب سے لگے ہیں تو آپ کو پتہ اس کو ایک نظر دیکھنے سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ اس وقت ملک میں ٹیکس میں کیا چل رہا ہے. اور اس کے علاوہ ڈاکیومنٹس وغیرہ آپ ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں چیک لسٹ سیلریڈ پرسن بزنس انکم کی. تو یہ گولڈن بات انہوں نے کی. اب انہوں نے اور بھی انٹرسٹنگ باتیں کی کہ جی جو پراپرٹی میں اتنا پیسہ جاتا ہے یا جیسے ایگریکلچر انکم لگانے کا تو وہ کہتے ہیں کہ میرے سکوپ میں نہیں ہے وہ تو پروونسز نے لگانے ہیں لیکن پیسے ایگریکلچرسٹ نہیں کما رہا آرتی یعنی مڈل مین کما رہا ہے. کیلا اگر کراچی میں جیسے انہوں نے کہا 200 روپے کا ہو گیا تو اس میں ڈالر کا کوئی قصور نہیں ہے. وہ تو جو کھیتوں سے فیلڈ سے کیلا لے کے مڈل مین آ رہا ہے وہ اتنی کمیشن بیچ میں شامل کر رہا ہے اور اس کمیشن جو کمرشل انکم ہے اس پر وہ ڈکلیئر ہی نہیں کر رہا کہ یہ میری انکم ہے کیونکہ کیش میں یا تو ٹرانزیکشن ہے یا کوئی اور وجہ ہے اور وہ لاکھوں کروڑوں روپے کما رہا ہے اس پہ ٹیکس نہیں پے کر رہا. اگر اس پہ ٹیکس لگنا شروع ہو جائے گا ڈاکیومنٹیشن ہو جائے گی تو گورنمنٹ پرائس بھی کنٹرول کر سکے گی. جب گورنمنٹ ایک چیز کی جو ہے نا کہ کہتے ہیں فصل سے لے کے مارکیٹ تک اس کو پتہ ہی نہیں ہے کون لا رہا ہے کون بیچ رہا ہے تو کیسے کنٹرول کرے گی. ہاں مارکیٹس میں رمضان میں جیسے پرائس کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن کتنا پاسبل ہوگا کتنے لوگ کھڑے ہو جائیں گے پرائس کنٹرول کرنے کے لیے. تو زبردست صاحب کا ویژن بہت براڈ ہے کہ پالیسیز ٹیکس کی پالیسی جو ہے وہ ناانصافی پھیلا رہی ہیں سوسائٹی میں. آرتی والے بہت زیادہ کما رہے ہیں یا سمگلڈ گڈز کر رہے ہیں والے جو ہے نا بہت زیادہ کما رہے ہیں. ایک تو وہ سمگلنگ کر رہے ہیں نہ تو کسٹم ڈیوٹی پے کر رہے ہیں نہ انکم ٹیکس پے کر رہے ہیں اور پھر ان کی وجہ سے جو ہے کچھ جو شاپس والے ہیں کچھ بزنس والے ہیں وہ بدنام ہو رہے ہیں اور چیمبر آف کامرس بھی جا رہے ہیں وہ یہ باتیں کریں. اور سب سے مزے کی بات کہ جیسے ہم نے عمران خان کو میسج جو ہم نے ویڈیو بنائی تھی ٹیکس دوستی کی ہم نے انہیں کہا ایک مطلب ہم جب بات کر رہے تھے کہ جی اب آپ کو انکم فرام بزنس میں نیو ٹیکس پیئرز لانے تو ایس سی سی پی سے لسٹ منگائیں اور اس لسٹ کو ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ کے اندر جو کمپنیز موجود ہیں ایس سی سی پی ہے سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان. کسی شخص نے بھی اگر پرائیویٹ لمیٹڈ پبلک لمیٹڈ کے طور پہ کام کرنا ہے تو اس نے پہلے وہاں رجسٹر ہونا ہے ایس سی سی پی میں اپنے شہر کے ایس سی سی پی کے آفس میں اور پھر رجسٹر ہونے کے بعد اس نے لازماً ٹیکس فائلنگ کرنی. تو شبر زید صاحب نے آج نیوز کو جو انٹرویو دے رہے تھے اس میں انہوں نے بالکل کلیئر فیکٹس اینڈ فگرز بتائی. یعنی ہم نے تو ایک آئیڈیا دیا تھا انہوں نے ایگزیکٹ بتایا کہ 87,000 کمپنیز پاکستان میں اس وقت رجسٹرڈ ہیں ایس سی سی پی کے پاس. ان میں سے ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں صرف 40,000 یعنی کہ یہی تو کرنا ہے. ایف بی آر چیئرمین نے اپنے ساری ٹیم کے تھرو جیسے نیوز رپورٹر ریسرچ کر کے لاتا ہے ہم بھی تھوڑی بہت ریسرچ کر لیتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو بنانے سے پہلے. تو ایف بی آر کے چیئرمین اور ایف بی آر نے بھی تو یہی کرنا ہے کہ لسٹیں کمپیئر کرنی ہے. ویسے بھی وہ اکاؤنٹنٹ کی اپروچ ہے کہ دو ڈفرینٹ سورسز کو آپ دیکھیں گے. اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ کیسے پتہ چلتا ہے کسی اکاؤنٹنٹ کو یا گورنمنٹ کو یا کیسے آپ نے ڈکلیئر نہیں ایسٹس کیے یا آپ کسی اور کے جانا چاہ رہے ہیں تو دو ڈفرینٹ سورسز دیکھ لیں اس کی بینک اسٹیٹمنٹ دیکھ لیں اور اس کی ٹیکس ریٹرن دیکھ لیں ڈفرینس دیکھ لیں اس میں کوئی ہے اس کی نادرا سے اس کے نام کی پراپرٹیز دیکھ لیں اور اس کی انکم ٹیکس ریٹرن دیکھ لیں تو کمپیریزن سے سارا کچھ پتہ چل جاتا ہے. تو شبر زید صاحب نے بڑا کلیئر کہا کہ 40,000 ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں کمپنیز ہیں 87,000 کمپنی رجسٹرڈ ہیں. آگے سنیں وہ 47,000 ایسی کمپنیز ہیں جو ٹیکس فائلنگ نہیں کر رہی. اگر آپ ہماری جو ہے نا ٹیکس دوستی کے پیج پہ بھی چلے جائیں تو کس نے ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے یعنی سیکشن 114 یہ جو ہے اس پہ کمپریہنسو جو ہے نا ویڈیو بنی ہوئی ہے کہ کس شخص نے ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے. تو لسٹ میں سب سے پہلے نام ہے کمپنیز کا کہ کمپنی چاہے بند ہو 1 روپے کما رہی ہو کچھ بھی نہ کما رہی ہو یا ملینز کما رہی ہو اس نے ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے. تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ 47,000 کمپنیز نے ٹیکس ریٹرن فائل کرنی ہے. اب کم از کم ایس سی سی پی سے ہم پوچھے اور آگے ایس سی سی پی پوچھے کہ آپ نے کیوں نہیں فائل کی. جس کا جائز جینوئن لا کے مطابق رسپانس ہوگا وہ ایکسیپٹیبل ہوگا اور جو نہیں ہوگا تو اسی لیے یہ ایمنسٹی اسکیم میں کمپنیز کو بھی موقع دیا کہ وہ اپنی ٹیکس فائلنگ کریں.
47,000 कंपनीज आ जाएंगी, जिससे बड़ा फर्क पड़ेगा। 47,000 कंपनी जब आएंगी तो हर एक के दो डायरेक्टर्स होंगे, उनकी टैक्स फाइलिंग करना भी जरूरी होगी। प्लस अगर उन्होंने एम्प्लॉयज से डिडक्शन की है तो अगर 5 एम्प्लॉयज भी हैं तो आप देख सकते हैं कि 47,000 कंपनीज में से 40,000 कंपनीज भी अगर आ जाए तो वो अपने साथ 40,000 जमा 1 लाख आसानी से 1 से 2 लाख नए टैक्स फाइलर्स ला सकते हैं। ये काम आपने या मैंने नहीं करना, ये काम एफबीआर ने करना है, जो उन्होंने किया नहीं है। शब्बर जैदी साहब का कमाल ये है, जिसके लिए हमने ये वीडियो इनको क्रेडिट करे, कि वो एक्चुअली सादा जुबान में बता रहे हैं, जैसे टैक्स दोस्ती बताता है। मुझे तो उनको पिछले आप अब ये जो प्ले लिस्ट अगर आप देखेंगे तो उसमें मुझे तो यही लगा जो हमने बनाई है एफबीआर चेयरमैन पाकिस्तान के नाम से प्ले लिस्ट, अगर आप टैक्स दोस्ती के पेज पे जाएं तो उनकी प्रीवियस 4-6 वीडियोस हैं, जो कल परसों की कुछ हैं और कुछ प्रीवियस हैं। तो कल परसों जो वो बातें कर रहे थे तो वो तो टैक्स दोस्त ही थे, जहां वो सारी बातें बता रहे हैं कि जी SCCP में 87,000 कंपनी रजिस्टर्ड है, इनकम टैक्स सिर्फ 40,000 कंपनीज फाइल करती हैं, तो रिमेनिंग को फाइल करना मस्ट है। रीजन बता दें, पूछना हमारा हक है, रीजन बताना उनका हक है, और बाकी वो सेटल हो जाएगा। तो इस एसेट डिक्लेरेशन में 47,000 को आना चाहिए। जो भी है, जिनको प्रॉब्लम्स हैं वो अपने क्लियर करते हैं विदाउट पेइंग पेनल्टी वगैरह। तो शब्बर जैदी साहब इस तरह हिस्ट्री बना रहे हैं कि वो सब चीजें जो पब्लिक को पता होना चाहिए, ताकि जो टैक्स पेयर है वो खुश हो कि यार मैं सिस्टम का हिस्सा हूं। और एफबीआर का कल्चर अब मेरे साथ बेहतर होता जा रहा है, टैक्स दोस्ती भी हेल्प कर रहा है कि आपका रिलेशन बेहतर हो। और जो लोग टैक्स नेट में नहीं, क्यों नहीं आते, तो वो जो है शब्बर साहब को भी पता है, हमें भी पता है कि मुख्तलिफ लिस्टों को कंपेयर करने से आपके पास सामने आ जाएगा। और भी उनके पास बहुत सारे आइडियाज हैं, इम्प्लीमेंट करने के लिए हम वेट करेंगे कि स्कीम हो गई, अगले साल की टैक्स फाइलिंग हो गई, जिसकी टैक्स दोस्ती वीडियोस बनाता रहेगा। तो हम देखेंगे कि शब्बर जैदी साहब को कितना मौका मिला कि उन्होंने ये चीज़ें इम्प्लीमेंट की। और वो जो कमिश्नर्स हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, जो टैक्स वाले हैं, 22,000 जो टैक्स का स्टाफ, अगर उनमें से कोई ये वीडियो देख रहा है तो अगर भूल गए कि तंग करना मकसद है, तो तंग करना मकसद नहीं है, फैसिलिटेट करना मकसद है। चाहे छोटा टैक्स पेयर हो, बड़ा टैक्स पेयर हो, नॉन फाइलर हो, जो फाइलर जिसको बनना चाहिए वो फैसिलिटेट हो, कंफर्टेबल फील करे, टैक्स दे ऑलरेडी, जिससे उससे तो बहुत सारा आपसे टैक्स ऑलरेडी कट जाता है। आपने सिर्फ टैक्स रिटर्न फाइल करनी होती है ड्यू डेट पे। और अब तो गवर्नमेंट ने टैक्स ईयर 2018 के लिए ये स्कीम आई हुई है। तो टैक्स ईयर 2018 वो है जो 1 जुलाई 2017 को स्टार्ट हुआ था और 30 जून 2018 को ख़त्म हुआ था। पाकिस्तान की 71 ईयर हिस्ट्री में ये टैक्स ईयर 2018 वाहिद होगा जिसकी टैक्स फाइलिंग की डेट ही ख़त्म नहीं हो रही। यानी कि अभी भी जो ये ड्राफ्ट रूल्स आ रहे हैं वो यही कह रहे हैं ना कि आप अपनी टैक्स ईयर 2018 की टैक्स रिटर्न को या तो रिवाइज करें या फाइल करें। इसका मतलब है 30 अप्रैल 2019 को जो डेट खत्म हो गई थी टैक्स ईयर 2018 की फाइलिंग की, वो डेट जो है ना एक्सटेंड होकर 30 जून 2019 पे चली गई है। यानी कि ये जो स्कीम है उसकी डेट के साथ, तो वो सब लोग जो 30 अप्रैल 2019 के बाद टैक्स फाइलर बनना चाह रहे थे, लेकिन चूंकि सेक्शन 182A है जिसकी हमने बात पिछले साल ही बजट में की थी, इस साल भी हम ऐसे सेक्शंस की बातें करेंगे, ऐसे क्लॉजेस की जिनका आपको पहले ही पता होना चाहिए बजट में जो आए, ताकि अगर उनको रिमूव कर सकें। वो सेक्शन 182A ये कहता था कि जब डेट खत्म होगी जिस टैक्स ईयर की, जैसे 30 अप्रैल 2019 को टैक्स ईयर 2018 की डेट खत्म हो गई, वो डेट खत्म होने के बाद अगर कोई उस साल की टैक्स फाइलिंग करेगा तो वो फाइलर नहीं बन सकेगा। जिसका मतलब है कि जिन्होंने 30 अप्रैल 2019 तक टैक्स ईयर 2018 की टैक्स रिटर्न फाइल नहीं की थी, अब उनको वेट करना पड़ेगा 1 मार्च 2020 तक फाइलर बनने के लिए। और उनको इन द मीन टाइम जुलाई के बाद अगस्त में सैलरीड इंडिविजुअल्स को, सितंबर में बिजनेस इंडिविजुअल्स और एओपीज को, और दिसंबर में प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज को, वही जो 40,000 फाइल करती हैं और 87,000 नहीं करती, यानी 47,000 रिमेनिंग नहीं करती, उनको 31 दिसंबर 2019 तक टैक्स ईयर 2019 की टैक्स रिटर्न फाइल करनी होगी, तब वो फाइलर बनेगा। अब इस एसेट डिक्लेरेशन ऑर्डिनेंस 2019 की वजह से टैक्स ईयर 2018 की टैक्स फाइलिंग की डेट एक्सटेंड हो गई, पूरा साल हो गई है। वो शुरू हुई थी
जब जून 2018 में डेट खत्म हुई, बजट आ गया, बजट तो मई में ही आ गया, तो फिर 1 जुलाई से जो है ना उन्होंने फॉर्म शॉर्म, फिर आयरस में जैसे अब इस रिवाइज रिटर्न के लिए भी आयरस में चेंजेस आएंगी, उस पर भी हम बात करेंगे आने वाली वीडियोस में रूल्स के साथ। तो वो चेंजेस आएंगी, चेंजेस आ गई जुलाई 2018 में। उसके बाद अगस्त से टैक्स फाइलिंग शुरू हो गई। मुझे याद पड़ता है कोई 15 अगस्त को जाके एफबीआर ने वो टैक्स रिटर्न बना दी थी, ठीक कर दी थी, यानी कि उसमें जो बजट 2018 के हिसाब से जो चेंजेस आए थे उस मुताबिक से उन्होंने आयरस में टैक्स रिटर्न्स बना दी, मल्टीपल बना दी, नॉन रेजिडेंट लोगों के लिए भी बना दी, सैलरीड के लिए अलग बना दी। 15 अगस्त के बाद हम फाइलिंग अपने क्लाइंट्स की करना शुरू कर दी। फिर अगस्त वाली डेट 30 सितंबर पे चलेगी, सितंबर वाली नवंबर, फिर नवंबर वाली 15 दिसंबर पे गई। इस पे भी हमने एक वीडियो बनाई हुई है, पूरी हिस्ट्री। वो अगर आप हमारी मेन वेबसाइट, ये जो है ना, अगर आप ये मेन पेज के ऊपर आप जब आते हैं तो इस ऐड के बाद जो है ये, अगर आप वीडियो देखेंगे तो यही बात हो रही है कि 15 दिसंबर तक हुई, फिर वो 17 दिसंबर टेक्निकली हुई, फिर उस डेट को आगे चल के मार्च कर दिया, डेट को कंटिन्यू किया। तो जिन्होंने इन द मीन टाइम किया था वो भी फाइलर बन गए। 31 मार्च वाली फिर 30 अप्रैल को गई, फिर डेट बंद हो गई। फिर ये स्कीम आ गई अब मई में, तो 30 जून को चली गई। तो अगर आपने प्रीवियस दिनों में टैक्स रिटर्न फाइल की है 2018 की, तो आप जो है ना आप डेली बेस पर या एक एक हफ्ते बाद जो है ना टैक्स फाइल होना। तो देन अगेन मैं कहूँगा कि रूल्स का वेट करें, रूल्स फाइनल होने दें। इस वक्त ड्राफ्ट है, 22 को रूल्स पे डिस्कशन होगी, फिर बेनामी पे भी डिस्कशन हो जाएगी, स्टेट बैंक का जो सर्कुलर है उस पर भी आ जाएगा। शबर जैदी साहब की एक और बात करता हूँ कि उन्होंने कहा कि मुझे जैसे यहाँ आर्टिकल में भी लिखा हुआ है कि जी 5 दिन बाद जो है ना वो आया है, यानी कि शो कर रहे हैं कि जी कितने स्लो हैं। देखें 5 दिन लगे उनको। तो शबर जैदी साहब ने आज न्यूज़ के एंकर को कहा कि मेरे पे प्रेशर डाला जा रहा है कि ड्राफ्ट रूल्स मैं जल्दी जल्दी निकाल दूं। मैं ड्राफ्ट रूल्स स्टेट बैंक के साथ कोऑर्डिनेशन, उसके अलावा जो है आयरस में चेंजेस है, पूरी बुकलेट बना के निकालूंगा ताकि कोई गलती ना हो, और फिर सारा प्रेस और मीडिया जो है ना उन गलतियों की तरफ जाके लोगों को और डिस्करेज करे कि जी ये स्कीम ना लें, कोई फायदा नहीं, इसके बाद आ जाएगी इस स्कीम में तो ये प्रॉब्लम्स हैं, ये प्रॉब्लम। देखें जी, प्रॉब्लम ये है कि टैक्स फाइलिंग 1 करोड़ लोगों को करना है, उसमें से टैक्स तो ऑलरेडी काफ़ी लोगों का कट डिडक्ट हो के पे हो चुका है, थोड़े से लोगों को और पे करना पड़ेगा। लेकिन जो बिजनेसेस इनकम टैक्स में इस 1 करोड़ में शामिल है, उनको सेल्स टैक्स में भी रजिस्टर होना है। जैसे सरबरजैदी साहब ने कहा है कि पंजाब में 14 लाख बिजनेसेस हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ 40,000 जो है ना सेल्स टैक्स में रजिस्टर्ड। अब आप देखें कि वो जो पूरा सप्लाई चेन है उसमें कितने लोग मिसिंग है। तो बिजनेसेस को चाहिए, अच्छा वो बिजनेसेस जो है डबल फर्दर टैक्स भी पे कर रहे होंगे, बहुत कुछ कर रहे होंगे, गिले उनके बहुत होंगे, लेकिन जो एक सिंपल काम है कि आपने सीट बेल्ट लगाना है, आपकी अपनी सेफ्टी है, गाड़ी की एग्जांपल दे रहा हूँ, तो इसी तरह आपने अपने बिजनेसेस रजिस्टर करने हैं सेल्स टैक्स के साथ भी, इनकम टैक्स के साथ भी, EOBI के साथ। तो वो काम अब शबर जैदी कम अज़ कम, और सबसे अच्छी बात जो लास्ट बात करूँगा कि उन्होंने कहा कि ये बात मैं इमरान खान को भी, प्राइम मिनिस्टर को भी बताता रहूँगा, कैबिनेट को भी बताता रहूँगा, पब्लिक को भी बताता रहूँगा। अब कानून बनाना गवर्नमेंट का काम है, अपनी नेचर चेंज करना पब्लिक का काम है। मैं वो तो इनका इतना एक्सपीरियंस, इतना नॉलेज है पाकिस्तान के टैक्स लॉ, इंडिया के, इंटरनेशनल के, कि ये बहुत सिंपल करके जो है ना, जैसे टैक्स दोस्ती में हम कोशिश करते हैं सिंपल करके आपको बताएं, वो ये बताएंगे। अब आप पर है कि आपने टैक्स दोस्त बनना है या कुछ और। मैं हूं आपका टैक्स दोस्त और टैक्स मेज़बान एंथनी विलियम्स। आप देख रहे हैं टैक्स दोस्ती रिपोर्टिंग वीडियोस। आपसे जल्द मुलाकात होती है कल। थैंक यू।